वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल बच्चों की तरबियत के ताल्लुक से है। मेनली हम जो ये न्यू बॉर्न बच्चे जो है ना, आपकी इल्म की रोशनी में कैसे हम ये बच्चों की तरबियत करें, क्योंकि हम जो दौर से गुजर रहे हैं वही इतने हमारे लिए काफ़ी है, और अल्लाह ना करे इनके लिए जो 10-20 साल के बाद जो दौर आने वाला है तो उनके लिए क्या गाइड करेंगे। और हम आपने जैसा दर्स में बताया कि हम लोग दुनिया के पीछे भाग रहे हैं, तो आज हमारी जो परवरिश हो रही है, हम लोग का जैसा बचपन गुजरा था कि 23 साल तक पढ़ाई, फिर उसके बाद सिर्फ ये अंग्रेजी पढ़ाई और ये दुनिया की तालीम के लिए ही तवज्जो दी गई थी, और दीन की तालीम बिल्कुल हमारे नज़दीक, अल्लाह माफ़ करे, हक़ीक़ समझा था। ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ एक आधा घंटा कुछ अरबी पढ़ लिए या सीख लिए मौलवी साहब से, वो काफ़ी था। उसके बरक्स 18-20 घंटे की पढ़ाई ट्यूशन्स के साथ पैसे लगाकर इस पे तवज्जो करें कि नए बच्चे, क्योंकि हम हाथों से जानबूझकर इनको दुनिया के फितने में झोंक रहे हैं, जरा इस पे तवज्जो करें। अस्सलाम वालेकुम। भाई का सवाल सुने आया आप लोग को कि आने वाले जनरेशन की फ़िक्र कैसा हम उसकी तहफ़्फ़ुज़ करें और लोग को ईमान के रास्ते के दायरे के अंदर महफूज रखें, जबकि फितने हर तरह से वो करते हैं। इसका इलाज 3 नुस्खे हैं। पहला नुस्खा कुरान मजीद में अल्लाह ताला दे चुका है, सूरह निसा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाया वलियख्शा अल्लज़ीना लौ तरकू मिन खल्फिहिम ज़ुर्रियतन ज़िआफ़न ख़ाफ़ू अलैहिम, जो लोग डरते हैं कि उनके पीछे छोटे बच्चे, नन्हे मुन्ने मासूम बच्चे हैं जो दुनिया नहीं जानते हैं, उनको खौफ है उनके फ्यूचर के ऊपर, डर है, ख़ाफ़ू अलैहिम। तो क्या नुस्खा दिया अल्लाह ताला, फलियत्तक़ुल्लाह, ये लोग को चाहिए अल्लाह का तक़वा अख्तियार करें, सच्चे ईमान की ज़िंदगी माँ बाप लेना। वलियक़ूलू क़ौलन सदीदा, हक़ की बात, हक़ की दावत को आम करें। ये दावत जब आम होती तो बच्चों का सर्कल भी सेफ रहता, क्योंकि दावत एक हक़ को हक़ कहना, बातिल को बातिल कहना, सोसाइटी के सर्कल में ये चीज़ जब फैल जाती है तो कोई भी आपके बच्चे के हक़ को मानना चाहते हैं, उसको बुराई रास्ते पे, हर कोई बोलेगा नहीं भाई आप गलत कर रहे हैं, अल्लाह से डरो, ये क्या है, उनके माँ बाप ऐसे नहीं थे। तो वो एक अपनी खुद की इस्लाह। और इसकी दूसरी दलील सूरह कहफ में मूसा और खضر अलैहिस्सलाम एक दीवार को दुरुस्त करे, गिरने के करीब आई तो क्यों, वजह क्या थी, उसके नीचे उनका खजाना था, वकान अबूहुमा सालिहा, इनके माँ बाप दोनों नेक थे, तो इनका फ्यूचर भी अल्लाह ताला हिफाजत से पैगंबरों से काम दे रहा। तीसरा, एक बड़े शेख आलिम दीन थे ताबईन के ज़माने में, उनकी शागिर्दी में माशाल्लाह बहुत से बच्चे इस्तिफादा करते थे दीन का इल्म सीखने के लिए, सुबह से शाम तक माशाल्लाह दीन का इल्म, कुरान सुन्नत हो। तो वो लड़का माशाल्लाह पहले शेख के सामने रूबरू बैठकर उन्हें पढ़ के शुरुआत लिखते आप पाबंदी से 10 साल घुटने से घुटना टेक कर इल्म लिया है। एक दिन नागा हुआ, 10 साल के बाद नागा होने के बाद दूसरे दिन बच्चा हाजिर हुआ अपने शेख के दर्स में, और बोला शेख साहब माफ़ी चाहता हूँ, दरअसल मामला ऐसा पेश आया है कि कल अल्लाह ताला ने मुझको पहले बेटे से नवाजा, कल मेरे घर वालों की डिलीवरी थी, इसलिए मैं उनके साथ चले गया था और अल्लाह ताला ने को बेटा दिया, अल्लाह सुब्हानहू ताला की नेमत है। तो मैं आज आपके सामने हाजिर होकर मैं एक चीज़ पूछना चाह रहा हूँ, मेरे बच्चे की परवरिश कैसा करूँ, आप मुझे गाइड कीजिए। तो शेख मोहतरम बोले बहुत लेट हो गए बेटा। तो शेख लेट होने की बस एक दिन गया हमें, वो एक दिन की उम्र है उसकी। तो बोले नहीं माफ़ करना, बहुत लेट आया। तो शेख ऐसा कैसे लेट आया, 10 में पहले वक्त में था, एक दिन का कल का बस। तो बेटे अगर तुम बच्चों की तरबियत करने की फिक्र थी पहले से, तो तुम शादी करने से पहले से आके पूछना था कैसी अम्मा को ले उन बच्चों के लिए, कैसी लड़की से शादी कर, वहां से शुरू होती है तरबियत। आज हमारे पास शादियों के मामले में क्या है, कितना बैंक बैलेंस है, कितना पैसा है, क्या दे रहे, क्या ले रहे, क्या फलां कर रहे, फिर उसके बाद जिंदगी एक तरफ और ये दिखावे की चीजें एक तरफ, ना सच्चाई है, ना बरकत है, ना रहमत है, ना औलाद की कुछ इस्लाह। तो मामला शुरुआत से देखना चाहिए, अपनी इस्लाह और अपना माहौल। बच्चों के आसपास में आप देख सकते हैं, आप बोल रहे कि हम चलो गफलत की ज़िंदगी में थोड़ा सा माँ बाप जो गाइड करे, अभी लोग को ऐसा जनरेशन आ रहा, जो आप उनके बाप हैं तो आप अपनी सच्चाई दिखाकर उसको आपके जैसा बनाए, क्योंकि हमेशा बच्चे माँ बाप पहले आइडियल बनाते हैं। बच्चे छोटे रहने से माँ बाप की हर चीज़ में नकल करने की कोशिश करते हैं, उनके लिए बेहतरीन मिसाल माँ बाप की मामलादारी, सुलूक, बातचीत, गुफ्तगू, वही चीज़ की कॉपी करने के लिए चले जाते हैं बच्चे। तो आप जब अपने सर्कल, अपने माहौल को
ٹھیک کرنے کے لیے صحیح اقدام کریں گے. تربیت کے اندر اپنا ہی رول رہتا ہے. میں ایک واقعہ یاد آیا اپنے ذہن میں میرے. شارجہ میں ہمارا ایک ایجوکیشنل بڑا منسٹری آف ایجوکیشن کی طرف سے ایک بڑا کانفرنس ہوا تھا 3 دن کے لیے. اس میں ایک برٹن کا انگلینڈ کا ایک ایجوکیشنل بڑا پروفیسر تھا جو انہیں کچھ پوائنٹس دینے والا تھا اور ورک شاپ کرنے والا تھا. تو اس کو ہمارا دوست بولا میں ریسیو کر کے لے کے آیا. تو ہوٹل پہ جب لے کے گیا تو انہیں بولا میں پہلے سے کچھ ریکویسٹ لکھا تھا ہوٹل کے مینجمنٹ پہ, وہی روم دے رہے میرے کو یا دوسرا. تو بولے نہیں اگر مانگے تو وہی روم دیں گے, کیونکہ کیا ہے بعض ہوٹلوں میں شراب وراب مختلف چیزیں رہتے. تو یہ آدمی جو ریکویسٹ کرا تھا کہ میرا روم اور جو میری فیملی آ رہے, میرے بچے آ رہے, میرے ساتھ 2 بچے ہیں, میرے روم میں شراب وراب کی چیزیں نکال دو, ٹی وی بھی نکال دو. تو وہ لوگ کسی تعجب کرے, آج ہمارے گھر گھر میں یہ فتنہ چلتے رہتا ہے اور تم بولے وہ نکال دو. تو نے بولا میں اتنا کمزور اور جاہل نہیں ہوں کہ میرے بچوں کی تربیت میں کسی اور کی شراکت داری کروں. بچے میرے حساب سے چلیں, میں ان کو ایجوکیشن جو میں دیتا ہوں وہی ہے. اور حقیقت میں یہ واقعہ پروف ہوا. ہمارا دوست بولا کہ میرے لڑکے کو انگلینڈ میں بھیجا تھا تاکہ انگلش سیکھنا بول کر, تو وہ لوگ فیملیوں میں رکھتے ہیں. اتفاق سے وہ کہہ رہا ہے کہ فیملی کے ساتھ جو کرائے سے ہم پے کر رہے ہیں بچے کے لیے, اچھا ہی رقم لے گی وہ فیملی. تو ماں باپ کے پاس ایک ہاسپٹل میں اپوائنٹمنٹ تھا, تو ان کے چھوٹے بچے کو یہ دوست ساتھ رکھے کہ بچے کو دیکھ لو, ہم لوگ جا کے آئیں گے 2 گھنٹے کے اندر. تو یہ کہہ رہا ہے تو میں بچے کو انجوائے کرنے کے واسطے اس کو کھیل میں لگایا بال لے کر. تو اس پہ میں ایک پاٹ تھا وہاں پر, وہ بال لگ کے وہ گر گیا, وہ بچہ مارا تھا وہاں پہ, تو گر کے پھٹ گیا. تو بچہ بہت ڈر کے حیرت خوف میں آ گیا, یہ بہت بھاری چیز ہے, ہم نے اتنے وقت کھیلا ہے, اب ماما بابا میرے اوپر مار پیٹ غصہ کریں گے, وہ کریں گے. تو اس کو ڈر بہت آ گیا تھا. تو نے بولا اس میں کیا بات ہے کہ کدھر سے خریدے؟ بولا بازو جو وہ اسٹور شاپ ہے وہاں سے لیے تھے. کچھ بھی اس کو صاف کر لیا, تو جا کے اس کے ساتھ وہ خرید کے لا کے میرے پیسوں سے بڑی مروت کرا لے کے, کتنے کی پاؤنڈ کا تھا, تو وہیں پہ جگہ کر کے صاف کر لیا. وہ آئے, وہ لوگ کو کچھ نہیں دکھا, فرق سیم دکھا, وہی پوٹ ہے, وہی کلر ہے. تو انہیں بڑا میں بہت بڑا اچھا کام کرا. وہ رات اسی دن شام میں گھر والی آ کر بولی آپ اپنا سامان لے کے کل یہاں سے وکٹ کرنا. بولا کیوں, ویسا کیا؟ بس وکٹ کرنا. بولی ہم بچہ 10 سال کی عمر کا 11 سال کی میں آ رہا, ہم اس کو زندگی میں کبھی جھوٹ بولنا نہیں سکھائے, اور تم آ کے اس کو جھوٹ سکھاتے. پیسوں کی اہمیت نہیں ہے, ایک اخلاق اور ایک سچائی کا مادہ پیدا کرنا ہے. تو لوگ انہیں پر میں اتنا اچھا کرایہ دے رہا ہوں اور سب سے بڑا رقم دے رہا ہوں, اور پھر ان کا پورٹ جو ٹوٹا وہ میرے پیسوں سے لائے, جبکہ غلطی بچے کی تھی. تو بچہ ماں باپ کے سامنے جھوٹ نہیں چھپا سکتا, بول دیا سچائی کیا ہے. تو انہیں فوری آ کے بولی ہم بچے کو 11-10 سال سے سچائی پہ سکھا رہے ہیں, اور تم ایک منٹ میں آپ اس کو جھوٹ کا سہارا دیتے, تم ٹھہرنے کے قابل نہیں. میرے بچے کی تربیت میں خرابی ہوتی. وجہ یہ اخلاق سے جب تربیت ہوتی گھروں کی, ماں باپ کی, آج ہمارے اندر کیا ہے, بچہ نہیں سوتا, اما بول دیتے نہیں سوئے تو فلان بڈھا آ جاتا, فلان چیز آ جاتی, وہ چیز. ارے بھائی کوئی حقائق پہ مبنی نہیں ہے, کوئی سچ کی بات نہیں ہے, کوئی وہ نہیں ہے. اب بچے کی زندگی میں خوف اور ماں باپ سے بے بھروسہ کہ لوگ ہمیشہ جھوٹ بولتے رہے, وہ کیسی تربیت ہوگی؟ کہ زندگی میں سچائی کی عادت ڈالو اور سچائی کے اوپر اس کو شاباشی دلاؤ, جھوٹ سے اس کو برا. یہ اس لیے ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت جو سیرت میں آپ دیکھیں گے, صحابہ کرام کے اندر اسلام کی تعلیمات, اسلام کی تعلیمات میں سب کچھ ہے, مگر ہم تعلیمات سے غافل ہیں. تو وہ ماحول کو صحیح کرنا ہے تو اپنی اصلاح کرنا شروع کرو پہلے, آپ بیسٹ ایگزامپل بنو, اور اس کو مختلف سورسوں سے, برے ماحول سے اس کو ڈسکنیکٹ کرو, کیونکہ ماحول کی بہت بڑی بگاڑ اور برائی آتی ہے. اسکولوں میں بھی وہی ہوتا ہے. اللہ ماشاء اللہ. اللہ